नावल लव स्टोरी। ये दो बहनें थीं, मोमना और उज़मी। दोनों में 1 साल का फर्क था। हम सब छुट्टी जमात में थीं। एक रोज में इन दोनों के हमरा गुड़िया खेल रही थी कि इनका भाई मनान आ गया, जिसको सब मानी कहते थे। वो हमारे साथ बैठकर खेलने लगा, जो मुझे बुरा लगा। उसी वक्त मानी की शिकायत मैंने इसके अब्बू से कर दी, जो घर में ही थे। अंकल ने मानी को बहुत डांटा कि इतने बड़े हो गए हो और लड़कियों के साथ गड़ियां खेलते हो, शर्म नहीं आती। गर्ज इतनी डांट पड़ी कि मानी की आंखों में आंसू आ गए। अब वो नाराज हो गया और मुझसे जलने लगा। वक्त गुजरता गया और हम चारों मैट्रिक में आ गए। जब मैट्रिक का रिजल्ट आया तो मैं अखबार लेकर इनके घर गई। मानी ने भी मैट्रिक का इम्तिहान दिया था। अखबार देखकर इसका चेहरा दमकने लगा। वो मेरे हाथ से अखबार लेकर रिजल्ट देखना चाहता था। मैं समझ गई वो क्या चाहता है। तभी मैंने तरस खाकर पूछा, मानी अपना रोल नंबर बता दो। मैं और वो अपना अपना रोल नंबर देखने लगे, साथ मोमना और उज़मी भी। मैं एक पर्चे में रह गई थी, जबकि वो तमाम पर्चों में पास हो गया था। मेरा चेहरा उतर गया। वो तसल्ली देने लगा। इसकी तसल्ली से मेरा दुख हल्का हो गया। यूं दुश्मनी दोस्ती में बदल गई और फिर रफ्ता रफ्ता हमारी दोस्ती किसी और जज्बे के ताबे हो गई, जिसका मोमना और उज़मी को बिल्कुल भी पता नहीं था। मैट्रिक के बाद मैंने उनके घर रोज का आना जाना बंद कर दिया। तभी मानी मुझे रोज शाम को अपने छोटे भाई के हाथ पान भिजवाने लगा, क्योंकि मैंने मोमना से कहा था कि भाई मैं तो तुम्हारे घर पान खाने आती हूँ, अब जल्दी नहीं आ सकती तो एक पान भिजवा दिया करो। मानी पान 10 रुपए के नोट के साथ कागज में लपेट कर भेजाता था। तभी मैंने एक रोज इसके भाई के हाथ नोट वापस कर दिए और साथ एक किला भी भिजवा दी, जिस पर्चे में इसने कई नोट लपेट कर भेजा था। इस पर लिख दिया कि पान भेजने का शुक्रिया, लेकिन आइंदा पान के साथ नोट को वापस मत भेजना। मैं तुमको गिला भिजवा रही हूँ, मेरे नोट इसमें जमा करते जाओ, कभी काम आएंगे। इसने ऐसा ही किया। मैं इसके घर गई तो इसने कहा कि मैं रोज तुम्हारे नोट तुम्हारे भेजे हुए डब्बे में डाल देता हूँ, देखेंगे कि कितनी दौलत जमा हो पाती है। इस रोज से हमारे लगाम की गाड़ी जरा तेज रफ्तारी से चल पड़ी। मानी के घर का माहौल इतना सख्त था कि वो अपनी और मेरी शादी की बात अपने वालिदैन से नहीं कर सकता था। अगर इसके बाप को पता चल जाता कि वो मुझसे अपनी पसंद की शादी करना चाहता है तो यकीनन वो मानी को उल्टा लटका देते। इधर मेरे वालिदैन मेरी शादी की बातें करने लगे थे और मेरी मम्मी मेरे मामू ज़ात से तय करने वाले थे। जब मैंने अपने घर में ये हालात देखे तो मानी को कहा कि तुम जल्दी रिश्ता भेजो, वरना मैं किसी और की हो जाऊंगी। इसने अपने एक दोस्त शौकत से मशवरा किया, जो इनके पड़ोस में रहता था। वो भी हमारी तरह का नादान और ना समझ लड़का था। इसने अपने एक और दोस्त शिराज से मशवरा किया, जिसके पास गाड़ी भी थी। वो कहने लगा, इन दोनों को वक्त ज़ाया किए बगैर जल्द अज जल्द शादी कर लेना चाहे, वरना ये उम्र भर एक दूसरे से ना मिल सकेंगे। लेकिन ये शादी करके जाएंगे कहाँ और घर से कैसे निकल पाएंगे? ये तुम मुझ पर छोड़ दो और मानी से कहो कि इसके लिए हमारी और तुम्हारी जान भी हाजिर है। आखिर दोस्त किस दिन के लिए होते हैं? आज काम ना आए तो फिर ये दोस्ती किस काम की? जब दोस्तों ने हिम्मत दी तो मानी मेरी खातिर इश्क के घोड़े पर सवार सूली चढ़ने को तैयार हो गया। तीनों दोस्तों के सलाह मशवरे हुए और हम बेवकूफ़ों की तरह बेसरू सामानी के साथ घर से निकल पड़े। मानी गले में रोजाना जो 10 रुपए का एक नोट डालता था, इन जुमा शुदा पैसों से इसने मेरे लिए एक जोड़ा खरीद लिया। हसब प्रोग्राम एक रोज सबा कॉलेज जाने वाले तांगे से उतरी तो वहां शिराज गाड़ी लिए मुंतजिर था। मानी ने मुझे गाड़ी का नंबर बता दिया था। मैं इसकी गाड़ी में बैठ गई। 1 घंटा बाद वो मुझे अपने गांव ले आया, चूंकि ये गांव हमारे गांव से 1 घंटे की मुसाफत पर था। शिराज पेशावर का लड़का था और इसकी जबान में नहीं जानती थी। इसने अपनी वालिदा से पश्तो जबान में कुछ कहा और मुझे इनके हवाले करके वापस चला गया। इस दौरान मानी और शौकत कहीं नहीं गए, बल्कि वो अपने घर पर ही मौजूद रहे। इन दिनों मेरी उम्र 17 बरस से कुछ ही ज्यादा थी। घर से निकलते वक्त मैंने ये भी ना सोचा कि मेरे गायब हो जाने से वालिदैन पर क्या गुजरेगी। 15 दिन तक मैं शिराज के घर पर रही और मेरे चले आने के बाद खुदा जाने की क़यामत टूटी। मोहल्ले के लड़कों को मेरी वजह से पूछगछ के लिए पकड़ा गया। बिलावजह थाने में मारा पीटा गया। कुछ को हवालात में बंद कर दिया गया, लेकिन तफ्तीशकार मेरे बारे में मालूमात हासिल करने में नाकाम रहे। 15 रोज बाद शिराज शौकत और मानी के हमरा आ गया। शिराज ने अपने घर वालों को ये बावर कराया था कि मैं इसके दोस्त मानी की मनकुहा हूँ। बहरहाल ये तीनों मुझे लेकर अपने एक और दोस्त हबीब के पास अटक आ गए, जहां मेरा निकाह मानी के साथ करा दिया। अब हम अपनी दानसत में मियाँ बीवी थे। हबीब एक सियाना शख्स था।
اس نے شرعی نکاح کے وقت اپنے ایک رشتہ دار وکیل سے بھی رابطہ کیا اور فوٹوگرافر سے میری بے وقت نکاح تصویر بنوائی۔ نکاح نامے کے ساتھ وہ ہمیں وکیل کے ہمراہ بڑے شہر لے گیا۔ کورٹ لے جا کر تمام قانونی کارروائی کروائی اور قانونی کاغذات بھی بنوائے۔ کورٹ میں میرا بیان ہوا۔ اس ساری کارروائی میں ہمارے پاس پیسے ختم ہو گئے۔ کچھ رقم شیراز نے دی، اسی نے ہمیں راولپنڈی پہنچا دیا۔ وہاں وہ ہمیں ایک مکان میں لے گیا جس میں ایک بوڑھی عورت اور اس کا بیٹا رہتے تھے۔ ہم ان کے ساتھ ان کے مکان کے ایک کمرے میں رہنے لگے جس کا کرایہ پیشگی شیراز نے ادا کر دیا۔ اب پیسوں کا مسئلہ تھا جس کے لیے مانی کا گاؤں جانا ضروری تھا۔ وہ مجھے تسلی دے کر گاؤں چلا گیا۔ وہ والد کی دکان پر گیا۔ اتفاق سے اس کے ابو دکان پر موجود نہ تھے۔ اس نے مینیجر سے کچھ رقم لی اور جب لوٹا تو بہت پریشان تھا۔ مانی نے بتایا کہ پولیس میرے پیچھے لگ چکی ہے، ہو سکتا ہے مجھے جیل ہو جائے، تم وعدہ کرو کہ بدل تو نہ جاؤں گی۔ تمہارے والدین نے مجھ پر اغوا کا پرچہ درج کرا دیا ہے۔ یہ حالات اسے اس کے دکان کے مینیجر سے معلوم ہوئے تھے۔ میں نے اسے اپنی وفاداری کا یقین دلایا۔ پھر صبح ہوتے ہی میں شوکت اور مانی اپنے گاؤں کے قریب ایک شہر میں آ گئے کیونکہ ان کو خدشہ تھا کہ جہاں ہم رہ رہے ہیں شاید اس جگہ کا علم مانی کے والد کو ہو چکا ہے، کہیں پولیس ان کو تنگ کرنے یہاں تک نہ آ جائے۔ اب شوکت نے ہم کو سمجھانا شروع کیا کہ تم لوگ کب تک ادھر ادھر چھپتے پھرو گے، جبکہ مانی رقم لینے گاؤں نہیں جا سکتا تو بہتر ہے کہ دونوں اپنے والدین کو منانے کی راہ نکالو تاکہ پولیس سے جان چھوٹے۔ والدین پھر والدین ہیں، وہ تم لوگوں کو پولیس کے حوالے کرنے کی بجائے کوئی عزت بھرا حل نکالیں گے۔ ہم پھر سے شوکت کی باتوں میں آ گئے کیونکہ بغیر پیسے کہیں بھی رہنا محال تھا اور عمر بھر چھپ کر بھی زندگی نہیں گزاری جا سکتی تھی۔ بس ہم نے اس کا کہا مانا اور اپنے گاؤں جانے والی بس میں سوار ہو گئے۔ بدقسمتی سے بس والے نے ہمیں اپنے گاؤں سے 2 میل آگے اتار دیا۔ ہم نے پیدل ہی گاؤں کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ حالانکہ یہ علاقہ ڈاکوؤں کی وجہ سے خطرناک سمجھا جاتا تھا، لیکن ہمیں پولیس کے خوف نے باقی ہر خوف سے بے نیاز کر دیا تھا۔ جب ہم گاؤں میں شوکت کے گھر کے سامنے پہنچے جہاں میں پہلے بھی آ چکی تھی، میں جھٹ سے گھر کے اندر چلی گئی۔ آج گھر اور 4 دیواری کی اہمیت کا اندازہ ہوا کہ اس کے بغیر انسان کھلے آسمان تلے کچھ بھی نہیں۔ اگلے روز شوکت کو میرے رشتہ داروں کو جا کر میرے متعلق مطمئن کرنا تھا اور معاملہ طے کرانا تھا۔ مانی کو بھی اپنے گھر والوں کو منانا تھا۔ شیراز کو بھی اپنے ماموں کے گھر جانا تھا جہاں وہ ہمارے گاؤں میں رہتا تھا۔ اب یہ تینوں مجھے شوکت کے گھر چھوڑ کر اپنی اپنی منزل پر روانہ ہو گئے۔ شوکت کا یہ گھر اس کے دادا مرحوم کا تھا جو کچھ عرصے سے خالی پڑا ہوا تھا۔ ساری منصوبہ بندی دھری رہ گئی۔ مانی جو والدین کو منانے گیا تھا وہ پھر واپس نہ آ سکا۔ البتہ 2 دن بعد پولیس نے پورے گاؤں کو گھیرے میں لے لیا۔ پولیس کے ساتھ میرے چچازاد بھائی، میرے بہنوئی اور علاقے کا ایک معزز شخص بھی تھا۔ مجھے اس قدر مار پڑی کہ میں وعدے اقرار سب بھول گئی۔ میرا ذہن کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ مجھے یہ بھی پتا چلا کہ پولیس مانی کو گرفتار کر کے لے آئی ہے اور اس پر تشدد بھی خوب ہوا ہے۔ 5ویں روز مجھے سول کورٹ میں پیش کیا گیا تو میں نے پولیس اور والدین کے خوف کے مارے ایک بالکل بھری ہوئی کیسٹ کی طرح بولنا شروع کر دیا جو میرے اپنوں نے مجھے سکھایا تھا۔ میں وہی باتیں کہہ رہی تھی اور ہر طریقے سے مانی، شوکت اور شیراز کو مجرم ثابت کر رہی تھی۔ مجھ سے یہاں تک بیان دلوایا گیا کہ ان سب نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، حالانکہ مانی سے نکاح ہوا اور باقی سب نے مجھے ایک بہن کی طرح رکھا تھا اور ایک میلی نظر تک مجھ پر نہیں ڈالی تھی۔ یہ میں جانتی تھی اور میرا خدا گواہ تھا کہ یہ باقی اس معاملے میں بے گناہ تھے، لیکن اب تو ان سب پر وہ حدود کا کیس بنوا رہے تھے۔ ان سب کا یہی قصور تھا کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا تھا۔ جس روز مجھے بیان دینا تھا مانی کو بھی ہتکڑی لگا کر کورٹ میں میرے سامنے لایا گیا اور پھر میں نے اس کے سامنے بھی وہی بیان دیا۔ مانی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور ان آنسوؤں میں یہی سوال تھا کہ تو نے میری وفا کا یہ صلہ دیا۔ جب میں بیان دے چکی تو مانی نے بے اختیار کہا اگر تیرے بیان پر مجھے پھانسی کی سزا بھی ہو جائے گی تو پرواہ نہیں ہے، خدا کرے آئندہ تم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ سب کے سامنے اس کا ایسا کہنا تھا کہ میرا سر شرم سے جھک گیا۔ جب مجھے گھر لایا گیا تو میں بہت روئی، مگر یہ مانی کو کون بتاتا کہ گھر آ کر میں اپنی بے بسی پر کتنا روئی ہوں۔ میں تنہائی میں اپنی بدنصیبی کا ماتم کرنے لگی کیونکہ زخم ابھی ہرا تھا اور گھر والے بھی میری طرح اس بات سے لاعلم تھے کہ قدرت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے ان نادانوں کو ان کی جوانی اور جرت کی خوب سزا دی ہے، لیکن ایک سزا ابھی اور باقی تھی۔ وہ یہ تھی کہ ایک نئی روح میرے وجود میں جنم پا چکی تھی۔ وقت گزرا تو میری ماں کو احساس ہو گیا کہ ایک قیامت ابھی ہماری منتظر ہے۔
इनके हाथ पांव फूल गए, भाग दौड़ शुरू कर दी गई, लेकिन इस मरहले से निमटना आसान नहीं था और मैं भी नहीं चाहती थी कि एक रूह को इस दुनिया में आने से पहले कत्ल कर दिया जाए, मगर इसके सिवा चारा न था। माँ और मेरी बड़ी बहन उसी भाग दौड़ में लगी थीं और मैं जाए नमाज पर दुआ करती थी, खुदा करे इनकी ये भाग दौड़ कामयाब ना हो और ये मजबूर होकर मुझे फिर से मानी के साथ जिंदगी गुजारने की इजाज़त दे दे, ताकि एक नन्ही मनी जान पैदाइश से कबल मौत के मिना में जाने से बच जाए और हम दोनों भी तबाह व बर्बाद होने से बच जाएं। मेरी दुआ कबूल हो गई। किसी नर्स, किसी डॉक्टर ने कत्ल के इस फेल की जिम्मेदारी लेने की हामी न भरी। जब मैंने जान लिया कि इस हकीकत से छुटकारा मुमकिन नहीं है, तो इसने मुझे अपने एक रिश्तेदार के घर दूसरे गांव भिजवा दिया, जहां मैंने इस बदनसीब को जन्म दिया जिसको पैदा होते ही मुझसे जुदा कर दिया गया। वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। दिन हफ्तों और हफ्ते महीनों में गुजरने लगे। बहुत से रिश्ते आए, मगर जब इनको मेरे माजी के बारे इल्म हुआ वो दोबारा नहीं आए, क्योंकि मैं दरख्त से गिरा हुआ वो फूल थी जो दागदार हो चुका था। मुझे भी शादी से नफरत हो चुकी थी, जो मुझ पर क़यामत बीत चुकी थी। आज इस वाक़ये को 30 बरस होने को आए हैं, मगर दिल का जख्म आज भी हरा है। ये वो घाव है जो कभी भरा नहीं जा सकता। ये मेरी कम सुनी में एक जज्बाती कदम की सज़ा है जो अभी तक बाकी है। सोचती हूँ अगर हमारे घर वाले हमको मुआफ़ कर देते और हमारी कोर्ट मैरिज को तस्लीम कर लेते तो हम यूँ बर्बाद ना होते और हमारी बच्ची भी ऐसे ना रह जाती। जिसके मुस्तक़बिल का सोचकर मेरे दिल में दर्द की लहरें उठने लगती हैं कि खुदा जाने मेरी बच्ची को इन्होंने किसको सौंपा है। इतनी सज़ा पा लेने, इतना अरसा गुजर जाने के बाद भी लोग इस वाक़ये को नहीं भूले। अब भी वो लोग जो माजी के वाक़या को जानते हैं मेरी तरफ उंगलियां उठा देते हैं, मेरी ख़ता को मुआफ़ नहीं किया। मैं आज भी मुजरिम हूँ। ख़त्म शत।